किसी का दिल मत दुखाओ, क्योंकि माफी मांगने के बावजूद भी उसे दुख जरूर रहेगा। बस वही दुख तुम्हारे करीब कभी भी सुख नहीं आने देगा। उसका रोना तुम्हारी जिंदगी में से सुकून, चैन करार छीन लेगा। उसका दुख कभी भी तुम्हें सुख की सांस नहीं लेने देगा। जवानों, खुशी का वक्त भी गुजर जाता है और दुख की घड़ी भी गुजर जाती है, मगर एक बात याद रखना, अगर तुम्हें इस्तेमाल किया गया हो, अगर तुम्हें दुख दिए गए हो, दर्द दिए गए हो, तुम्हारी इज्जत पर दाग लगाया गया हो, तुम्हें धोखा दिया गया हो, तो इस तकलीफ से निकलने के लिए जिंदगी लग जाती है, वक्त लग जाते हैं, जमाने लग जाते हैं। जवानों, आओ मैं तुम्हें दुनिया की सबसे बड़ी एक दुखियारी औरत की दर्द भरी कहानी सुनाता हूँ। मैं अपने हर एक बयान में कोई ना कोई वाकया जरूर सुनाता हूँ, क्योंकि इन वाकयात ने लाखों करोड़ों नौजवानों की जिंदगी बदल डाली। मैं तुम्हारी जिंदगी बदलना चाहता हूँ जवानों, मैं तुम्हारी जिंदगी में इनकलाब लाना चाहता हूँ। दुनिया की सबसे बड़ी गरीब और मजलूमा औरत की कहानी यह है कि उसके दोनों हाथ काट दिए गए, उसे कुएं के अंदर फेंक दिया गया। उसका 9 माह का शहजादा, 9 माह का बेटा समंदर में गिर गया, पानी में डूब गया, गर्क हो गया। मुझे बताओ वो कितनी बड़ी दुखियारी औरत होगी, कितनी बड़ी मजलूमा होगी कि उसके दोनों हाथ भी काट दिए गए। वो वाकया कुछ यूं है, दिल के कानों से सुनिएगा, दिल थाम कर सुनिएगा। पुराने दौर की बात है कि एक शख्स था जो अपनी बीवी के साथ नफरत किया करता था। वो अपनी बीवी को जुत्ती की मानद समझता था। काफी लोग हैं ना जो अपनी औरतों को जुत्ती की मानद समझते हैं, औरतों को पैरों की जुत्ती समझते हैं। कहते हैं हमारी बीवी हमारे पैरों की जुत्ती है, मर्द जब चाहे इस जुत्ती को बदल सकता है। मैंने कहा औरत मर्द के पैरों की जुत्ती हो सकती है हर उस शख्स के लिए जो खुद को पांव की मानद समझता है। सुनो, यही औरत ताज की मानद भी हो सकती है, मगर हर उस शख्स के लिए जो खुद को बादशाह की मानद समझता है। लिहाजा औरत को पैरों की जुत्ती मत समझा करो, जुत्ती की मानद मत समझा करो। अरे बीवी तो वो है जिसने तुम्हारा ईमान मुकम्मल किया, जिसने तुम्हारे घर को रौनक बख्शी। किस्सा मुख्तसर जवानों, पुराने दौर का वाकया है। एक शख्स था जो अपनी बीवी से सख्त नफरत करता था। उसकी बीवी खूबसूरत भी थी और साथ ही साथ खूबसीरत भी थी, मुत्तकी परहेजगार थी, अल्लाह की वलिया थी। लेकिन जिस कदर वो नेक सीरत थी उससे कहीं ज्यादा वो खूबसूरत थी। वो जमाने की औरतों में सबसे ज्यादा हसीन और जमील थी, मगर अफसोस उसका शौहर उससे सख्त नफरत करता था, बातों बातों पर गुस्सा करता था। जवानों, गुस्से से बचा करो। गुस्सा उस सुलगती हुई तीली की मानद है जो दूसरों को जलाने से पहले पहले खुद जलकर राख हो जाती है। सबसे पहले तीली जलती है, फिर दूसरों को जलाती है। इसलिए मैं कहता हूं गुस्से से बचा करो। एक दिन उस नादान शौहर को इस तरह का गुस्सा आया कि गुस्से की आग में जलकर गुस्से ने उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी कि ये तो वही औरत है जिसने तेरा ईमान मुकम्मल किया, ये वही बीवी है जिसने तेरे घर को रौनक बख्शी, तेरे घर को जन्नत का टुकड़ा बनाया। लेकिन गुस्से की आग में जलकर बेकाबू होकर उस नादान दरिंदे ने, जालिम शौहर ने छुरा उठाया, बीवी का एक हाथ काट दिया, हाथ को बाजू से अलग कर दिया। हाथ कट गया बीवी का। बीवी रोने लगी, अल्लाह के हुजूर दुआएं करने लगी, फरियादें करने लगी। ओ मेरे मालिक, अगर तू मेरे इस हाल पर राजी है तो मैं भी इस हाल पे राजी हूं। मैं अपनी रजा को तेरी रजा पे कुर्बान करती हूँ। मेरे मालिक, मेरे मालिक, अगर तू मेरे इस हाल पर राजी है तो मैं भी इसी हाल पर राजी हूँ। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, मैं तेरा लाख लाख शुक्र करती हूँ। हाथ कट गया, हाथों से माजूर हो बैठी।
مگر شکر گزاری کا دامن نہیں چھوڑ رہی، شکر گزاری کا دامن مضبوطی سے پکڑا ہوا ہے، کیونکہ وہ جانتی تھی نا کہ اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، اس لیے اس نے صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑا۔ اس کی زندگی کا معمول رہا کہ اس کی زندگی میں جب کوئی مصیبت آتی، پریشانی آتی، دکھ کا وقت آتا، آزمائش آتی، تو وہ صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑ، صبر سے کام لیتی تھی، باتوں باتوں پر شکر گزاری کیا کرتی تھی۔ شوہر نے اس کا ہاتھ اس کے بازو سے الگ کر دیا، ہاتھوں سے معذور ہو بیٹھی۔ وقت گزرتا گیا، ایک بار پھر سے شوہر کو غصہ آیا، ایک بار پھر سے شوہر نے وہی چھرا اٹھایا جس چھرے سے پہلے سے اس نے بیوی کا ہاتھ کاٹا تھا، وہی چھرا اٹھایا۔ بیوی نے جب شوہر کے بدلے ہوئے تیور دیکھے، شوہر کے چہرے پر غصے کے آثار دیکھے، تو بیوی سمجھ گئی کہ کہیں میرا دوسرا ہاتھ بھی نہ کاٹ دے۔ اب اس درندے سے بچنے کے لیے، اس ظالم سے بچنے کے لیے، او جوانو، میں ہاتھ جوڑ کے عرضی کرتا ہوں، مظلوم بن کر مرنا، ظالم بن کر نہ مرنا، مظلوم بن کر مرنا، ظالم بن کر نہ مرنا۔ اگر ظالم بن کر مرو گے تو قیامت کے دن حجاج بن یوسف کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے، یزید کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے، شمر کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے، فرعون کے ساتھ، نمرود کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے۔ اور اگر مظلوم بن کر مرو گے تو قیامت کے دن مولا حسین کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے، قیامت کے دن شہداء کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے۔ اس درندے نے ایک بار پھر سے غصے کی آگ میں جل کر چھرا اٹھایا، بیوی کے پیچھے بھاگا۔ رات کا دوسرا پہر ہے، رات کا دوسرا پہر ہے، چرند پرند انسان حیوان سب سوئے ہوئے ہیں، ایک دکھوں کی ماری عورت ہے جو رات کے دوسرے پہر بھی شوہر کے خوف سے ڈر کر سہمی ہوئی، اپنی جان بچاتے ہوئے، اپنی جان کی خود حفاظت کرتے ہوئے، شوہر کے شر سے بچنے کے لیے، شوہر کے ہاتھ میں چھرا ہے، بیوی اٹھی گھر سے باہر نکلی، دوڑ لگا دی بیوی نے۔ رات کا دوسرا پہر ہے، بیوی دوڑتی چلی جا رہی، شوہر پیچھے ہے، ظالم پیچھے ہے، مظلومہ آگے دوڑتی چلی جا رہی۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا، جس راستے پر اس نے دوڑ لگائی ہوئی تھی نا، اسی راستے کے عین اوپر کنواں تھا، یہ راستہ سیدھا کنویں کے اوپر جاتا تھا۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ظالم پیچھے ہے، مظلومہ بیوی آگے ہے، بھاگتے بھاگتے جیسے ہی کنویں کے بالکل قریب گئی، اس کا پاؤں پھسلا، پاؤں کے پھسلتے ہی کنویں کے اندر گر گئی۔ رات کا دوسرا پہر ہے، بیوی کنویں کے اندر گر گئی ہے۔ یہ ظالم شوہر بھاگتا ہوا جب کنویں کے سر پر آیا، اسے پتہ چلا کہ کم بخت بیوی کنویں کے اندر گر گئی ہے۔ اب اس کے ذہن میں خیال آیا کہ کیوں نہ آج کی رات کنویں کے ساتھ ہی گزار لیتا ہوں، یہیں پر سو جاتا ہوں، صبح ہوتے ہی دیکھوں گا، اگر مر گئی ہے تو ختم ہو گئی، اگر زندہ ہے تو نکال کے گھر کی طرف لے جاؤں گا۔ اس سوچ کی بنیاد پر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، تو یہ ظالم شوہر کنویں کے قریب لیٹا، سر رکھا، آنکھ لگی، نیند آ گئی۔ ظالم شوہر سو گیا ہے، ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، یہ ادھر سے خراٹے لے رہا ہے، ادھر سے صبح کا سورج طلوع ہوا، فجر کا سورج طلوع ہوا۔ جب فجر کا سورج طلوع ہوا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، بیوی کنویں کے اندر رو رہی ہے، چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے، اور یہ بڑے مزے سے خراٹے لے رہا ہے۔ اس نادان کو پتہ نہیں تھا کہ آج تو میرے انصاف کا دن ہے۔ ہائے، ادھر سے بیوی کنویں کے اندر گری تھی، مظلومہ کنویں کے اندر گری تھی، ادھر سے میرے مالک کی رحمت جوش میں آئی، میرے اللہ کی رحمت جوش میں آئی۔ یہ خراٹے لینے والا نادان